अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। DHA बहरिया टाउन को खा गया, ये कहना है मलिक रियाज का, जो बहरिया टाउन के मालिक हैं और मुल्क में नहीं है बल्कि दुबई में बैठे हुए हैं। और साथ में उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि मैं अपना कारोबार वहाँ पर शिफ्ट कर रहा हूँ। बहरिया टाउन के तमाम मामलात पाकिस्तान से वाइंड अप करने का उन्होंने ऐलान भी कर दिया। आपकी नज़र में ये सबसे बड़ी खबर है? नहीं, इससे एक और बड़ी खबर है और वो बम फोड़ा है ख्वाजा आसिफ ने। और एक नई डिबेट चल निकली है कि यार इस पाकिस्तान के साथ क्या क्या जुल्म होते रहे हैं, क्या क्या जुल्म हो रहा है। और ये मनी लॉन्ड्रिंग के इतना बड़ा स्कैंडल है कि अगर इसकी आज़ादाना तहकीकात की जाए तो दिन में तारे नज़र आना शुरू हो जाएं कि कितना जुल्म इस मुल्क के साथ हो रहा है। और जिसका हाथ पड़ता है वो बिल्कुल भी कम नहीं करता। वो पंजाबी में कहते हैं ना, अन्नी डाल देता है, और अन्नी डाल दी गई है। और ये कौन इंकशाफ कर रहा है? ये इंकशाफ कर रहा है पाकिस्तान का जो वज़ीर दिफा है, जो कई दफ़ा अहम वजारतों पे भी रहा है। और अगर पाकिस्तान के चंद पुराने पार्लियामेंटेरियंस की बात की जाए तो उसमें से ख्वाजा आसिफ भी एक हैं। वो जो उन्होंने ट्वीट किया है उस पर सीनियर सहाफ़ियों ने जो तबसरे किए हैं और जो जो नई नई स्टोरियाँ सामने आ रही हैं, जो जो नए नए स्कैंडल्स खुलकर सामने आ रहे हैं, उस पर बात करने से पहले थोड़ी सी बात मैं मलिक रियाज के हवाले से कर लूँ कि मलिक रियाज के ख़िलाफ़ ये जो कार्रवाई हो रही है अब, ये प्लान तो बहुत पहले था, लेकिन इसको कई सियासी शख्सियात ने इक़्तिदार में आकर रोका। मलिक रियाज की फ़ाइलें तैयार थी और मैं एक ऐसे सियासतदान की बात करूँगा जो अब इस दुनिया में नहीं हैं। और जब 2013 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनी थी और चौधरी निसार अली ख़ान ने ये कहकर वफाकी वजारत दाखिला ली थी कि वो मलिक रियाज को फिक्स करना चाहते थे, और तकरीबन उनकी फ़ाइलें भी तैयार थीं। ये बात मुझे बताई उस मरहूम सियासतदान ने, मैं उनका नाम डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा। तो उनका ये कहना था कि चौधरी निसार अली ख़ान को ये कहकर रोक दिया गया कि मलिक रियाज यानी बहरिया टाउन के जो एम्प्लॉइज़ हैं उनकी तादाद तकरीबन 1 लाख के करीब बनती है। अगर मलिक रियाज के ख़िलाफ़ ये कार्रवाई अमल में लाई जाती है तो फिर उनके ख़ानदानों की सरपरस्ती कौन करेगा? यानी जिनकी रोज़ी रोटी बहरिया टाउन से लगी हुई है उनको कौन संभालेगा? तो लिहाजा फिर ये कार्रवाई रोक दी गई, लेकिन फ़ाइलें तैयार थीं। अब हो सकता है कभी चौधरी निसार अली ख़ान सच बताना चाहें जो उनके सीने में राज हैं, तो इसमें से एक राज ये भी बता दें। बहरहाल बहरिया टाउन के साथ जो कुछ हो रहा है, अब मलिक रियाज ने इल्ज़ाम DHA पर लगा दिया है, लेकिन वो एक शेर है ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो मलिक रियाज ही कहते थे कि इस मुल्क में कोई भी काम बगैर पैसों के नहीं होता। जहाँ पर उनकी फ़ाइल रुकती है वो फ़ाइलों को टायर लगा देते हैं, पहिए लगा देते हैं। तो अब आप ये देख लें कि वो इस क्रिकी में आगे हैं। अब शायद उनकी दाल नहीं गल रही। उन्होंने बहुत सारे ताकतवर हलकों की शख्सियात को अप्रोच करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर बताया जाता है कि दाल नहीं गली। अब आते हैं जो हमारी नज़र में बहुत बड़ा स्कैंडल है और जिसका इंकशाफ किया है ख्वाजा आसिफ ने। अब वो खुद बरसरे इक़्तिदार हैं, लेकिन उनको खुद एक्शन लेना चाहिए, लेकिन उन्होंने इसे सोशल मीडिया पर डाल दिया है और एक नया पंडोरा बॉक्स खुल गया है इस सिलसिले में। वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने ट्वीट किया है जी कि वतन अजीज़ की आधी से ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी ले चुकी है और शहरियत लेने की तैयारी कर रही है, और ये नामी ग्रामी ब्यूरोक्रेट्स हैं। मगरमच्छ अरबों रुपए खा के आराम से रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बुज़दार का एक करीब तरीन ब्यूरोक्रेट 4 अरब बेटियों की शादी पर सिर्फ सलामी वसूल कर चुका है और आराम से रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहा है। सियासतदान तो उनका बचा कुचा खाते हैं और चवले मारते हैं, ना प्लाट ना गैर मुल्की शहरियत, क्योंकि इलेक्शन लड़ना होता है। पाक सरजमीन को ये ब्यूरोक्रेसी प्लीत कर रही है। अब ख्वाजा आसिफ साहब ने प्लीत का यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और फिर इशारा दिया है कि कोई लाहौर के विरक साहब हैं, कोई प्रॉपर्टी डीलर हैं, वो ये सरपरस्ती कर रहे हैं जो पुर्तगाल में अपनी जायदादें बना रहे हैं। लेकिन ये बात यहाँ पर नहीं रुकी। बहुत ही सीनियर और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जाहिद बिश्कोरी साहब। उन्होंने इस ट्वीट पर रद्द-ए-अमल देते हुए ये कहा कि ये तमाम तफसीलात FIA, स्टेट बैंक फाइनेंशियल यूनिट,
FBI انویسٹیگیشن اینڈ انٹیلیجنس یونٹ IB اور ISI کے پاس ہیں۔ لگ بھگ 750 افسران اور 56 سیاستدان پچھلے 15 سال میں غیر قانونی فیور پلیٹ فارم سے دوہری شہریت لے چکے ہیں اور جائیدادیں بھی بنائی ہیں۔ یعنی 750 افسران میں 56 سیاستدان بھی شامل ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ایک اور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہے عمر چیمہ، انہوں نے بات کو مزید آگے بڑھا دیا۔ انہوں نے پارک ویو ہاؤسنگ سوسائٹی کا ایک اسکرین شاٹ لگا کے انہوں نے لکھا، خواجہ صاحب آپ کی بات درست معلوم ہوتی ہے، ذرا چیک کرائیں کہ پرتگال میں پارک ویو سٹی کس بیوروکریٹ یا سیاستدان نے بنایا ہوا ہے، جہاں سرمایہ کاری کر کے لوگ یورپی پاسپورٹ بھی لیتے ہیں۔ عمر چیمہ صاحب نے یہ کٹا کھولا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پوسٹ گزری ہے اور کامران خان صاحب بھی اب میدان میں کودے ہیں۔ کامران خان صاحب کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ ان کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے جی کہ ملک ریاض صاحب ان کے کلائنٹ ہیں۔ اب وہ خواجہ آصف صاحب کو جگت مار رہے ہیں، وہ لکھتے ہیں یہ دھماکہ خیز سکینڈل نہ جانے خواجہ آصف صاحب اب اس ایکس پوسٹ کو اس کے کنٹینٹ کو اون کریں گے یا نہیں، مگر یہ حقیقت ہے کہ گزشتہ 10 سالوں میں پاکستانیوں کے اربوں ڈالر پرتگال کے ریل اسٹیٹ پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کے لیے منتقل ہوئے۔ پرتگال اس لیے کہ یورپی یونین میں شامل اس ملک نے پرتگال کی معیشت کو سہارا دینے کے لیے گولڈن ویزا اسکیم متعارف کروائی تھی، جس کے تحت غیر ملکی انویسٹرز کے لیے پرتگال اور یورپی یونین کی سٹیزن شپ کا راستہ کھول دیا گیا تھا۔ حکومت پر لازم ہے خواجہ آصف سے منسوب اس انتہائی سنگین الزامات کی مکمل تحقیقات کرے، ISI نیب FIA پر مشتمل تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے جو فوری پرتگال جائے، دیکھے وہاں پاکستانی سرمایہ کاری کے نتیجے میں قائم ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس کا سراغ لگائیں۔ پاکستانیوں کی پرتگال میں سرمایہ کاری اتنی وسیع ہے کہ چند دنوں میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ انشاءاللہ یہ سادہ معاملہ نہیں ہے۔ پاکستان سے اربوں ڈالر کی بلیک منی یورپ منتقلی کا جہازی سکینڈل ہے۔ کامران خان صاحب اسے کہہ رہے ہیں جہازی سکینڈل۔ اب کامران خان صاحب نے یہاں پر تھوڑی سی فکری بددیانتی کر دی ہے ہماری نظر میں۔ کامران خان صاحب کو پرتگال کے ساتھ ساتھ یہ چاہیے تھا کہ وہ یہ بھی ڈیمانڈ کرتے کہ دبئی میں بھی جنہوں نے اربوں روپے منتقل کیے ہیں، جو منی لانڈرنگ کی ہے، جو ان کے سکینڈل ہیں، وہاں پر بھی ایک تحقیقاتی ٹیم کو بھیجیں جہاں پر ملک ریاض اور دیگر پراپرٹی ٹائکونز بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور الیکشن سے پہلے بھی آپ نے یہ دیکھا تھا کہ کچھ ملاقاتیں وہاں پر ہوئی تھیں۔ میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ وہ وہاں پر گئے، لیکن ملک ریاض سے ہو سکتا ہے ان کی ملاقات نہیں ہو پائی۔ تو کامران خان صاحب آپ نے پرتگال کی بات کی ہے تو آپ دبئی کی بات کر دیتے، لیکن واقعی یہ ایک بہت بڑا سکینڈل ہے، ایک جہادی سکینڈل ہے، جہازی بلکہ جہادی نہیں جہازی۔ تو خواجہ آصف صاحب آپ حکومت میں ہیں، آپ کو حکومتی اداروں کو ایکٹیو کرنا چاہیے۔ آپ اس ملک کے وفاقی وزیر دفاع ہیں اور آپ کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے، اور جو اربوں ڈالر منی لانڈرنگ ہوئی ہے، لوٹ کر پاکستان کا پیسہ باہر گیا ہے، ان کو اس کرکی میں لائیں۔ آپ صرف ایک بیوروکریٹ کی بات کرتے ہیں اور سیدھا سیدھا آپ کا اشارہ ہوتا ہے وہ طاہر خورشید صاحب کی جانب، چونکہ ان کے جو سمدھی ہیں ان کا تعلق سیال کوٹ سے ہے، وہ آپ کے سیاسی حریف بھی ہیں، تو بار بار آپ نام نہیں لیتے لیکن اشارہ ان کی جانب ہوتا ہے۔ بزدار دور میں وہ ان کے پرنسپل سیکرٹری بھی تھے، سکینڈل بھی جو ہے وہ میڈیا میں آئے، باتیں بھی ہوئیں، لیکن اب وہ ریٹائر ہو چکے ہیں۔ تو ایک بیوروکریٹ کیوں خواجہ صاحب؟ یہاں تو درجنوں بیوروکریٹ ہیں، تو آپ کے پاس تمام کا ڈیٹا ہوگا۔ آپ کو چاہیے کہ ان کالی بھیڑوں کو، جس میں گشکوری صاحب نے کہا 56 سیاستدان بھی ہیں، ان کو منظر عام پر لائیں، ان کے ناموں کی لسٹ جاری کر دیں۔ اور رہی بات بحریہ ٹاؤن کی، تو بحریہ ٹاؤن ملک ریاض صاحب اپنے کنڈکٹ کو اب دیکھ لیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفنس جو ہے DHA جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن کو کھا گیا۔ بحریہ ٹاؤن کو اگر کسی نے کھایا ہے تو وہ ملک ریاض صاحب آپ خود ہیں۔ اس ریاست نے آپ کو بہت کچھ دیا، جن اداروں کے کندھوں پر سوار ہو کر آپ ایک ریئل اسٹیٹ ٹائکون بنے، جب آپ نے ان سے ٹکر لی اور انہیں خریدنے کی کوشش کی، اب ہر کوئی آپ یہ کہہ لیں بکنے والا تو نہیں ہوتا۔ پہلے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ٹرولنگ کی گئی اور موجودہ آرمی چیف کے کردار کو بھی متنازع بنانے کی کوشش کی، یہ باتیں عیاں ہیں۔ تو آپ بھی اپنے گریبان میں جانگیں، اپنی اداؤں پر غور کریں۔ فی الحال اتنا ہی، اللہ حافظ۔